दोस्तों आज एक कालम की तरफ आते हैं, कालम पढ़ते हैं। राव मंजर हयात ने कालम लिखा है। इन्होंने सीएसएस का इम्तिहान किस तरह दिया और क्या क्या मुश्किलात इनको सामने आई, और अगर बंदा डिटरमिन हो तो वो पढ़ाई के साथ साथ, मतलब मेडिकल की पढ़ाई के साथ साथ भी ये काम कर सकता है और सीएसएस का इम्तिहान दे सकता है और बहुत ही अच्छे नंबरों में नहीं, अव्वल पोजीशन भी ले सकता है। तो ये कालम जो है वो काफ़ी इंस्पिरेशनल है। और दूसरा ये है कि आपको अगर एक दफ़ा ठान लें आप एक काम करने की, तो आप वो कर गुजरते हैं। तो इस कालम से आपको ये भी मिलेगा। तो चलते हैं कालम की तरफ। राव मंजर हयात जो है वो राइटर हैं। एक्सप्रेस में यह कालम छपा है आज आज 17 मार्च 2025 है। मुकाबले का इम्तिहान, ये उसका उन्वान है कालम का। लिखते हैं कि सीएसएस का मतलब क्या है, मुझे कतन मालूम नहीं था। किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज के तीसरे साल में मामूल की पढ़ाई जारी थी। गुमान था, बल्कि पुख्ता इरादा था कि एमबीबीएस के बाद अमेरिका चला जाऊंगा। 1982 की बात है। मेरा करीबी दोस्त शकील सरकारी मुलाजमत में आ चुका था और उसका तबादला लाहौर था। शकील हद दर्जा बिजिल्ला संज और जिंदा दिल आदमी था। संजीदगी बराए नाम भी नहीं थी। हर वक्त दूसरों को हंसाता रहता था और खुद भी खुश रहता था। एक दिन शाम को मेरे पास आया तो कहने लगा कि इस मुल्क में अच्छी नौकरी सिर्फ सीएसएस करके मिलती है, इसलिए हम दोनों को मुकाबले का इम्तिहान देना चाहिए। खैर, बात ख़त्म हो गई। मेरे इर्द गिर्द तमाम लोग मेडिकल की तालीम से मुंसलिक थे, लिहाजा किसी से भी मशवरा नहीं किया जा सकता था। कुछ समझ में नहीं आया कि क्या करूं। मालूम हुआ कि एक किताबचा मिलता है जिसमें इस इम्तिहान की तमाम मालूमात मौजूद होती हैं। खैर, मोटरसाइकिल पर उर्दू बाजार गया तो शायद 5 या 6 रुपए का वो किताबचा मिल गया। उसमें तमाम मजामीन, इम्तिहान देने का तरीक़ाकार और हर तरह की जुज़ियात मौजूद थीं। मजामीन देखे तो हद दर्जे अजीब सी कैफियत हुई। क्यों? क्योंकि इसमें कोई भी सब्जेक्ट मेडिकल से शोबे से ताल्लुक़ नहीं रखता था और बाकी मैंने किसी किस्म का कोई मजमून अरसा दराज से पढ़ा नहीं हुआ था। ये भी मालूम नहीं था कि कौन से मजामीन इस इम्तिहान में लेना चाहिए ताकि नंबर अच्छे आ सकें। हुआ ऐसे कि मैं एक प्रोफेसर साहब के पास गया जो शायद लाहौर ही के किसी कॉलेज में पढ़ाते थे। अर्जदाश्त पेश की कि इस बारे में सीएसएस करना है और ज़रूर करना है। देखिए ना, फर्मिटी कितनी है, मतलब कितना पक्का यकीन है कि ज़रूर करना है। उन्होंने मुझे गौर से देखा और हंसकर शुरू किया। बताने लगे कि तुम ये इम्तिहान नहीं दे सकते, तुम ये इम्तिहान नहीं दे सकते। क्यों? क्योंकि इस इम्तिहान की बुनियादी शर्त ग्रेजुएशन है और तुमने बीए का इम्तिहान पास नहीं किया हुआ। उनकी बात दुरुस्त थी, क्योंकि मेडिकल कॉलेज की तालीम और बीए का दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं था। इंतहाई मायूसी से हॉस्टल वापस आया और कमरे में बैठ गया। इतनी देर में शकील आ गया। सारा मामला बताया तो उसने कहा लगाना शुरू कर दिए। गैर मुनासिब और बेवजह हंसी मुझे काफ़ी कोफ्त हुई। पूछा कि क्या मामला है। उसने बड़े इत्मीनान से कहा कि अगर बीए का इम्तिहान में बैठने के लिए अव्वलीन शर्त है तो मुझे फ़ौरन बीए का इम्तिहान का दे देना चाहिए। मेरे फरिश्तों को भी खबर नहीं थी कि ग्रेजुएशन का इम्तिहान क्या होता है। खैर, इस असना में मेरे वालिद साहब का तबादला लाहौर हो चुका था। उन्होंने शादमान में सरकारी फ्लैट मिला हुआ था। वालिद साहब लाहौर में एडिशनल सेशन जज थे और जज होने के साथ साथ एक सख्त गिर वालिद भी थे। डरते डरते उनसे जिक्र किया कि मैं बीए करना चाहता हूँ। वो सख्त नाराज हुए। कहने लगे, किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज में तालीम ख़त्म करने के बाद अमेरिका जाना ज़्यादा बेहतर है। इस मुल्क में नौकरी करना आसान काम नहीं है। खैर, उनकी ये हद दर्जा दुरुस्त बात मुझे बिल्कुल समझ नहीं आई और मैंने किसी भी मशवरे के बगैर बीए करने का इरादा कर लिया। मुश्किल ये आन पड़ी कि मालूम ही नहीं था कि मैं कौन से मजामीन रखे जाएं। मेरा एक करीबी दोस्त जाहिद पंजाब यूनिवर्सिटी में फार्मेसी पढ़ रहा था। उनके पास चला गया।
اس ڈپارٹمنٹ کی سیڑھیوں پر بیٹھ کر زاہد سے مشورہ کیا کہ گریجویشن کے لیے کون سے مضامین رکھے جائیں۔ وہ فارمیسی کا اسٹوڈنٹ تھا، اس کو بھی معلوم نہیں تھا کہ کون سے مضامین بہتر ہیں۔ اندازہ فرمائیے، ہم نے انگریزی ڈپارٹمنٹ میں زاہد کے ایک دوست کو مشاورت کے لیے بلایا، اس سے پوچھنا شروع کر دیا کہ کیا کیا جائے۔ اب ہوتا یہ تھا کہ میں مضامین کی لسٹ پڑھتا تھا اور کہتا تھا کہ یہ رکھ لوں، معمولی رد و بدل کے علاوہ اس طرح ہوا، اور آخری دن اپنا داخلہ بی اے کے امتحان کے لیے بھجوایا۔ اچھی طرح یاد نہیں کہ کون کون سے مضامین تھے، لیکن سوشیالوجی، فارسی، جرنلزم اور اس طرح کا ایک اور مضمون کچھ کچھ یاد پڑتا ہے۔ اب زندگی ایک عجیب دوراہے پر آ گئی۔ امتحان میں صرف ایک مہینہ رہ گیا۔ سوال تھا کہ میڈیکل کی تعلیم اور اس کی کلاسوں کا کیا کیا جائے۔ کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج میں تمام پروفیسر کلاسوں میں حاضری سے متعلق بہت زیادہ سختی سے کام لیتے تھے۔ غائب ہونے یا چھٹی کرنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ اب اگر میڈیکل کی کلاسیں چھوڑتا تو وہ بھی مشکل تھا، اور اگر نہ چھوڑتا تو زیادہ مصیبت تھی۔ چند دوستوں سے مشورہ کیا تو جواب کچھ ایسا تھا کہ کیا پاگل ہو چکے ہو کہ میڈیکل کی تعلیم کو چھوڑ رہے ہو۔ میں حد درجہ کنفیوژن کا شکار رہا۔ بہرحال وتیرہ کچھ ایسا بنا کہ دن میں میڈیکل کی کلاسیں اٹینڈ کرتا تھا، دوپہر سے رات تک بی اے کی تیاری کرتا تھا۔ ہاں، امتحان سے 10-12 دن پہلے کلاسیں اٹینڈ کرنی چھوڑ دیں، اور اب آپ نے آپ کو ایک کمرے میں مقید کر لیا، مطلب بند کر لیا، قید کر لیا۔ پڑھنے کی عادت تھی، اس لیے دشواری نہ ہوئی۔ خیر، تھوڑی سی محنت کر کے بی اے کا امتحان دے ڈالا اور پھر میڈیکل کی تعلیم سے جڑ گیا۔ یہ بات میں نے گھر میں صرف اپنی والدہ کو بتائی تھی کہ میں سی ایس ایس کرنے کے لیے بی اے کا امتحان دے رہا ہوں۔ وہ لاہور میں ایک مقامی کالج میں پروفیسر تھیں، والدہ پروفیسر تھیں۔ انہوں نے مجھے بالکل منع نہیں کیا۔ بہرحال فارماکولوجی کی پروفیسر نے مجھے بلا کر خوب جھاڑ کی کہ تم نے 10-15 دن کلاس کیوں نہیں اٹینڈ کی۔ جھوٹ بولنے کے بجائے صاف بتا دیا کہ میں بی اے کر رہا تھا۔ پروفیسر بلکیس ظفر حد درجہ دبنگ خاتون تھی۔ میرا جواب سن کر ششدر ہو گئیں۔ کہا کہ بیٹا، تمہاری دماغی حالت ٹھیک ہے؟ کنگ ایڈورڈ کے طالب علم ہو، جہاں داخلہ تقریباً ناممکن ہے، اور تم میڈیکل کی تعلیم کو چھوڑ کر گریجویشن کرنا چاہتے ہو۔ انہوں نے غصے سے مجھے اپنے آفس سے باہر نکال دیا۔ 2-3 مہینے گزر گئے تو معلوم ہوا کہ گریجویشن کا رزلٹ آ گیا۔ کیونکہ امتحان پرائیویٹ طور پر دیا تھا، اس لیے یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ نتیجہ کہاں سے معلوم کرنا ہے۔ بتایا گیا کہ رزلٹ اخبار کے دفتر میں آ جاتا ہے۔ ان دنوں میں ایک قومی اخبار کا دفتر نسبت روڈ پر تھا۔ میں وہاں کسی کو بھی نہیں جانتا تھا۔ ڈرتے ڈرتے اخبار کے دفتر گیا اور ریسیپشن پر بیٹھے شخص سے پوچھا کہ مجھے بی اے کا رزلٹ معلوم کرنا ہے۔ وہاں میری کسی قسم کی کوئی واقفیت نہیں تھی۔ اس مہربان شخص نے اوپر والی منزل سے ایک موٹا سا رجسٹر منگوایا، میرا رول نمبر پوچھا اور اس کے بعد مجھے نمبر بتا دیے۔ یقین فرمائیں، میں نے اس سے پوچھا کہ کیا میں پاس ہو چکا ہوں یا فیل ہو چکا ہوں۔ اس اجنبی شخص نے کہکہا لگایا اور کہنے لگا، برخوردار، تم پرائیویٹ طلباء میں اپنے مضامین میں اول نمبر پر ہو۔ مجھے یقین نہیں آیا۔ اگلے دن پنجاب یونیورسٹی کے دفتر چلا گیا۔ زاہد میرے ساتھ تھا۔ وہاں میں نے نمبر اور پوزیشن دوبارہ معلوم کی۔ وہاں مجھے یہی بتایا گیا کہ نجی طلباء میں اول نمبر پر ہوں، مگر نہ مجھے یقین تھا، نہ زاہد کو اور نہ میرے کسی اور دوست کو۔ اب سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ جج صاحب کو کیسے خبر سنائی جائے، یعنی والد صاحب کو۔ پرانے زمانے میں والد اور بچوں کے درمیان کافی فاصلہ ہوتا تھا، اور اگر کوئی بھی بیٹا جرت نہیں کرتا تھا کہ اپنے باپ سے کھل کر بات کر سکے۔ آج کل کے نوجوان بچے اور بچیاں شاید اس بات پر قطعاً یقین نہ کریں۔ مجھے سمجھ نہ آیا کہ میں یہ خبر اپنے والد کو کیسے پہنچاؤں۔ پھر والدہ کا سہارا لیا۔ انہیں بتایا کہ میرے گریجویشن کا نتیجہ حد درجہ شاندار آیا ہے، اور اس کے بعد ہاسٹل چلا گیا۔ لاہور میں گھر تو تھا، مگر میں رہتا ہاسٹل میں ہی تھا۔ روز شام کو گھر ضرور چکر لگاتا تھا۔ اگلے 2-3 دن میں ڈر کی وجہ سے گھر نہیں گیا۔ 3 دن کے بعد گھر گیا تو والد صاحب نے بڑے آرام سے بلایا
और समझाते हुए कहने लगे कि बेटा मेडिकल की तालीम में इंसान खुद को मेहनत करके आगे बढ़ा सकता है, मगर सरकारी मुलाजमत में इतने मसाइल हैं कि मेहनत और मेरिट वक़्त नहीं रखते। बेहतर होगा तुम मेडिकल पर तवज्जो दो और अपनी तालीम को मुकम्मल करो। मैं खामोशी से वापस आ गया क्योंकि मेरे पास चुप रहने के अलावा दूसरा कोई रास्ता ही नहीं था। हॉस्टल पहुंचा तो शकील और जाहिद मेरे कमरे में बैठे इंतजार कर रहे थे। शकील सख्त हैरान था कि मैंने बीए का इम्तिहान इतनी आसानी से कैसे पास कर लिया। जाहिद उसे समझा रहा था कि कई बार खुदा बेवकूफ आदमी पर भी मेहरबान हो जाता है, और मेरे केस में बिल्कुल ऐसा ही है। ये मजमून जारी है, अगली दूसरी किस्त में आगे बताऊंगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।